अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है जी आप सब खैरियत व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक आप सबको आबाद व शाद रखे, खुश रहें, खुरम रहें, आबाद रहें। आज एक तवीज़ लेके आपकी हाजिरी खिदमत हुआ हूँ। वो है सर दर्द के हवाले से। ज़्यादा बीमारी देखी जा रही है सर दर्द के हवाले से। किसी को चौथाई सर का दर्द है तो किसी को आधे सर का दर्द है, किसी को एक साइड का दर्द है तो किसी को दूसरी साइड का दर्द है। ज्यादा मसला जो है वो है सर दर्द के हवाले से। तो बड़ा ही प्यारा तवीज़, बहुत ही असरदार तवीज़ मेहनत और मुशक्कत के साथ बना के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और इंशाअल्लाह बाफज़ल खुदा मेरे आका लजपाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रहमत भरी निगाहों के असर से इंशाअल्लाह ये तवीज़ आप पे असर ज़रूर करेगा। सर दर्द बहुत सारी वजूहात की वजह से होता है। पहला अमूमन जो देखा जाता है वो ये होता है कि जिस्मानी मसले की वजह से, जिस्मानी कोई तकलीफ पहुंची या कोई मसला बना, कमजोरी ज्यादा हो गई या ऐसा कोई मामला बढ़ गया, सर दर्द शुरू हो गया। ब्लड लो हो जाए, इसको भी कहते हैं कि सर दर्द शुरू हो गया। दूसरा जो मामला होता है सर दर्द के हवाले से, वो जादू की अलामत होती है। जो सर दर्द रहता है, किसी को थोड़ा किसी को ज्यादा, आंखों से पानी आना शुरू हो जाना, इसको बोलते हैं जादू की अलामत। ये जब भी शुरू होता है सर दर्द, जिससे आंखों से पानी आना शुरू हो जाए या आपकी आंखें जो हैं वो सुर्ख होना शुरू हो जाए या सर दर्द की वजह से आपका सर चकराना शुरू हो जाए या आपके आंखों के सामने यकदम एक धुंध सी बन जाए, ये जादू की निशानी है। आप पे किसी ने करवाया है। मामलात बहुत सारे बन जाते हैं। तवीज़ जो आपकी हाजिर खिदमत कर रहा हूँ, उसकी शरायत और उसका तरीक़ाकार आपकी समातों के हवाले रखने लगा हूँ। मुकम्मल तरीका समझिएगा ताकि आपको करने में कोई परेशानी ना आए, कोई दिक्कत ना आए। तरीका जो है बड़ा सिंपल सा है, आसान सा है। उससे कबल आपने ना, जब भी आपको सर दर्द हो या आपके किसी रिश्तेदार, उम्मीदवार, चाहने वाले को, भाई को, दोस्त को, किसी को भी सर दर्द हो, तो अभी आप देख रहे होंगे कि एक आयत करीमा जो स्क्रीन पे चल रही है, इसको आपने 41 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करना है और आपने उस मरीज पर भी दम करना है। 3 मरतबा मरीज के पेशानी पे हाथ रख के इन 2 उंगलियों का सहारा लेते हुए, शहादत की भी नीचे हो, इन 2 उंगलियों का सहारा लेते हुए आपने ये इस तरीके से उस मरीज को दम रखना है। 3 मरतबा दम करना है। तीनों मरतबा आपने उसको फूंक मारनी है पानी पर। जब आपने दम कर लेना है तो वो पानी आपने उस मरीज को पिला देना है। ये आप तब तक जारी रख सकते हैं जब तक वो आपका मरीज जो है बिल्कुल क्लियर नहीं हो जाता, सेहत याब नहीं हो जाता, या ये दर्द की बीमारी से उसका पीछा नहीं छोड़ जाता। दूसरा जो तवीज़ लेके आया हूँ वो अभी आप देख रहे होंगे कि स्क्रीन पे चल रहा है। इसको नोट कर लें, इसको समझ लें। आपने सबसे पहले तवीज़ को लिखने से कबल, इस तवीज़ को बनाने से कबल आपके पास कुछ अशिया का होना ज़रूरी है। वो समझ लें कौन कौन सी अशिया होंगी आपके पास। आपके पास सबसे पहले एक तस्बीह का होना ज़रूरी है। ये तस्बीह आपके पास होगी। उसके बाद आपके पास
ایک نیلے رنگ کا یا بلیک رنگ کا آپ کے پاس مارکر ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک سفید رنگ کی کاپی لینی ہے، ایک ورق لینا ہے، سفید بالکل کوئی لکیر نہ ہو۔ آپ نے اس تعویذ کو بغور دیکھنا ہے اور اسی طرح آپ نے بنانا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے لاجپال نبی علیہ السلام کی ذات اقدس پر 313 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب درود پاک کلیئر ہو جائے تو ایک مرتبہ آپ نے سورہ قریش پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 4 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے بسم اللہ شریف پڑھ کر اس مارکر کو، اس قلم کو آپ نے اٹھانا ہے اور یہ تعویذ بنانا شروع کر دینا ہے۔ جب آپ بنا رہے ہوں یہ بھی آپ کے ذہن میں ہو کہ آپ کا جو رخ ہے وہ قبلہ کی طرف ہو، قبلہ کی طرف رخ ہو، زیادہ بہتر ہے کہ آپ 2 زانوں بیٹھے ہوں۔ آپ نے یہ تعویذ بنا لینا ہے، جب یہ لکھ لینا ہے، لکھنے کے بعد آپ نے پھر 313 مرتبہ لاجپال نبی علیہ السلام کی ذات اقدس پر درود و سلام کا تحفہ پیش کرنا ہے۔ اس کے بعد سورہ قریش پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد 4 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب یہ معاملہ آپ کا کلیئر ہو جائے، آپ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے تعویذ کو اٹھانا ہے اور موم جامہ بنانا ہے۔ پھر آپ کسی سنار کے پاس لے کے جا سکتے ہیں، یا آپ جو جوتے وغیرہ بناتا ہے اس کے پاس لے کے جا سکتے ہیں اور اس کو تعویذ کی شکل دے سکتے ہیں۔ اپنے بازو کے ساتھ بھی باندھ سکتے ہیں، اپنے گلے میں بھی لٹکا سکتے ہیں اور اپنی پیشانی پہ بھی باندھ سکتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھنا ہے جب آپ نے اس کو موم جامہ بنا لینا ہے تعویذ کو، تو آپ نے روئی کا سہارا لینا ہے، لوئی میں لپیٹ لینا ہے۔ پھر آپ نے چاہے تو چاندی میں بنوا لیں، چاہے تو آپ چمڑے میں بنوا لیں، اور اسے بسم اللہ شریف کر کے پہن لیں، اور اسے پھر اپنی زندگی کا بھی شکا معمول بنا لیں، اپنے گلے میں رہنے دیں، پہلے سر پہ باندھ لیں۔ جب الحمدللہ اللہ کے کرم و فضل سے آپ کا سر درد جاتا رہے، اس کے بعد آپ اس کو اتار کر آپ اپنے گلے میں بھی پہن سکتے ہیں، اور انشاءاللہ بفضل خدا آپ کا سر درد جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے جاتا رہے گا۔ اس چیز کو اپنائیں، اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی یہ چیز شیئر کریں، بتائیں۔ بڑا سمپل سا حل ہے، اس بیماری سے پیچھا چھڑانے کا بڑا ہی خوبصورت حل ہے، کریں انشاءاللہ۔ میرے اللہ پاک کے کرم و فضل سے، اللہ پاک کی رحمت سے آپ کی یہ بیماری جاتی رہے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔